अस्सलाम वालेकुम। बात हो रही है कि हम लोगों ने बाहर जाना है, वीज़े के बारे में बात हो गई, पिछला हमारा वीलॉग देखिए, चॉइसेस की बात हो गई। आज हम देखते हैं कि जब कोई आदमी इल्लीगली जाता है एजेंट को पैसे दे के, उसके साथ होता क्या है। मैं मैड्रिड में बैठा हुआ हूँ अपने दफ्तर में, एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान में, स्पेन में जो हमारी एम्बेसी है। तो मुझे नीचे से एक बंदा आता है, आके कहता है जी कि पुलिस आई है और वो कोई 14-15 उनके साथ लोग हैं, उन्होंने हथकड़ियाँ पहनी हुई हैं और वो आपसे मिलना चाहते हैं। पुलिस का जो अफसर है इंचार्ज, तो बहुत सी 2 गाड़ियाँ बाहर खड़ी हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ ठीक है, उन सबको लेके आओ, कौन लोग हैं। तो वो कहते हैं जी कि पुलिस कह रही है, स्पेनिश पुलिस ये कह रही है कि ये पाकिस्तानी है। ले आओ, पाकिस्तानी है तो बिस्मिल्लाह। अब वो मेरे दफ्तर में जो जिनको हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ बाकायदा तौर पे लगी हुई थी, वो इधर खड़े हुए हैं, इधर पुलिस के 2 जो हैं वो यानी जूनियर लोग खड़े हुए हैं। जो सीनियर अफसर है वो मेरे पास बैठ जाता है। अब हमारी बात हो रही है स्पेनिश में और वो मुझे बता रहा है कि जी ये हमने इल्लीगली आपके पाकिस्तानी पकड़े हैं, तो इनका जो है वो इनको डिपोर्ट करना है, तो एम्बेसी जो है ना वो इनको टिकटें दे। तो मैं थोड़ी देर के लिए पूछता हूँ कि आपको कैसे पता है कि ये पाकिस्तानी है, तो इनके पास तो कोई कागज़ है कि नहीं। उस कहते हैं जी इनके पासपोर्ट इनका कोई नहीं है, कोई किसी किस्म का कागज़ नहीं, कोई आईडी कार्ड नहीं, कोई पासपोर्ट नहीं, कोई यानी ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं है, इनकी जेबें खाली हैं। अच्छा, अब मेरे पे ये था कि मैं अगर तो ये पाकिस्तानी है तो वो तो ज़िम्मेदारी बन गई एम्बेसी की, एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान की, कि उन्होंने अब इनको बाहिफाजत जो है भिजवाना है। तो वो तो मुझे करना पड़ेगा, लेकिन सबसे पहले ये तो पता लगे ये पाकिस्तानी हैं भी कि नहीं हैं। तो मैं उनसे बात करता हूँ और उसके बाद मुझे पता लगता है कि कुछ कुछ पाकिस्तानियत उनमें है, क्योंकि मैं उनसे पंजाबी में बात करता हूँ, मैं उनसे थोड़ी पश्तो बोलता हूँ, मैं उनसे थोड़ा उर्दू में बात करता हूँ। अंग्रेज़ी में इसलिए नहीं करता कि वो समझ जाएंगे कि ये क्या है। अब मैं उस पुलिस अफसर को कहता हूँ कि ये जो पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, श्रीलंकन, बांग्लादेशी, ये जो इस इलाके से हम लोग आते हैं ना, हमारी शक्लें बड़ी मिलती जुलती होती हैं। तो आप ऐसा करें कि ज़रा एक इंडियन एम्बेसी का भी चक्कर लगा लें, इंडियन एम्बेसी का चक्कर लगा लें, इन लोगों को जाएं, क्योंकि आपके पास कोई सबूत नहीं है कि ये पाकिस्तानी है। अच्छा, इतनी देर में उनमें से एक बोलता है कि सर बचा लो, वो इन्होंने जेल च पा देना जे सानू। अच्छा, तो अब मैं सोचना शुरू करता हूँ मैं इनकी कैसे मदद कर सकता हूँ, क्योंकि ये तो इल्लीगली आए हैं, तो इनको, तो उनमें से एक को मैं जो है वो अलहदा लेके जाता हूँ, उससे मैं किस्सा पूछता हूँ, तुम लोग यहाँ आए कैसे। उसने जो किस्सा सुनाया, यकीन कीजिए आज तक मुझे याद है। ये बात मैं कर रहा हूँ 1994 की, जब ये वाकया पेश आया। उसने मुझे बताया जी कि फलां एजेंट है, वो उससे इतने पैसों की बात हुई, मेरी बहन का जहेज़ था, उसके जेवरात जो थे वो बेचे, माँ ने अपने कंगन बेचे, बाप ने उधार लिया, भाई ने जो है वो कुछ ज़मीन थी वो थोड़ी सी वो बेची। ये सारा कुछ करके तो उसने कहा जी कि वहाँ मेरी बात हो गई हुई है, आप बार्सिलोना जाएंगे और बार्सिलोना जाके जो है वो फिक्र ही ना करें आप। तो इसी तरह ये जो मेरे साथ हैं ये भी मेरे साथ ही आए और मुख्तलिफ शहरों से, लेकिन हम एक ही कंटेनर में बैठ के 6 दिन तो हम उस कंटेनर में रहे, उसके बाद जंगलों में पैदल, उसके बाद कश्तियाँ, उसके बाद पता नहीं क्या क्या, फिर ट्रेनें, फिर छुप छुप आके हम इधर आए हैं और आते ही हमें पुलिस ने पकड़ लिया है। तो मैंने कहा अब क्या किया जाए। कहता जी किसी तरीके से बचा लें। तो मुझे फौरी तौर पे याद आया कि स्पेन का ये रूल है कि अगर 24 घंटे तक उस बंदे को, जो कि इलीगल इमिग्रेंट है, जो इलीगली आया है, अगर 24 घंटे तक उसको आप उस पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाते, चार्जशीट नहीं करते, पता नहीं चलता, डिपोर्ट नहीं करते, तो फिर उसको आज़ाद कर दिया जाता है। तो मैंने उस पुलिस अफसर से कहा कि इसको ज़रा इंडियन एम्बेसी ले जाओ, श्रीलंकन एम्बेसी ले जाओ, बांग्लादेशी एम्बेसी ले जाओ और जाके चेक करो कि ये वहाँ के तो नहीं है। अब इस वक्त की आखिरी बात
ہوتا یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے پہلے انڈین ایمبیسی میں جاتے ہیں، انڈین کہتے ہیں یہ ہمارے نہیں ہیں، پھر وہ سری لنکن ایمبیسی میں جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ان کی تو شکلیں ہی ویسی نہیں ہیں، یہ تو گورے چٹے پٹھان ٹائپ ماحول ہے، کشمیری بٹ۔ اس کے بعد وہ بنگلہ دیش ایمبیسی میں جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اتنے صحت مند لوگ بنگلہ دیش میں کدھر پائے جاتے ہیں۔ اچھا، اتنے عرصے میں کیا ہوتا ہے کہ کوئی 2 دن گزر جاتے ہیں نا، اب ان لوگوں کو اصولاً اس وقت کا رول یہی تھا کہ اب چونکہ 48 گھنٹے گزر گئے، 24 گھنٹے گزر گئے، تو اب آپ نے ان کو چھوڑ دینا ہے۔ اب یہ بات 1993-94 کی ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ تقریباً 15-16 سال کے بعد مجھے ایک فون آتا ہے، میں کسی اور ملک میں ہوں، کسی اور ایمبیسی میں، یعنی کسی اور پاکستان کی ایمبیسی میں ہوں، مجھے فون آتا ہے، وہ نیچے سے ریسیپشنسٹ بتاتی ہے کہ جی کوئی صاحب ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی ضروری بات کرنی ہے، میں اسپین سے بول رہا ہوں وغیرہ وغیرہ۔ کہتے کرائیں جی بات، پاکستانی ہے؟ انہوں نے کہا جی پاکستانی ہے۔ وہ مجھے یاد کراتا ہے کہ 15 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ لوگ آئے تھے، بیڑیاں، ہتھکڑیاں، پریشان حال آپ کے پاس، اور آپ نے ہماری مدد کی تھی۔ میں نے کہا مجھے یہ یاد تو ہے کتنے لوگ، اتنے واقعات، لیکن مجھے یہ یاد نہیں پڑتا کہ میں نے آپ لوگوں کی مدد کیسے کی۔ انہوں نے کہا جی آپ نے ان پولیس والوں کو لمبے رستے پہ لگا دیا، 48 گھنٹے گزر گئے، پھر ہم آزاد ہو گئے، اور میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں، میں آپ کو ٹکٹ بھیجنا چاہتا ہوں۔ میں نے اس عرصے میں فلاں جگہ پہ، اسپین کے فلاں شہر میں، اب میں نے نیشنلٹی لے لی ہے، میں نے یہاں شادی کی ہے، میرے 2 بچے ہیں، میں نے اپنی ماں کو بھی بلا لیا ہے، اور میں اس ریسٹورانٹ کا جس کا میں نے مالک ہوں، جو میں نے بنایا ہے، اس کی اناگریشن کے لیے میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں۔ تو میں کہتا ہوں اچھا بھی دیکھتے ہیں، کیونکہ یہاں بھی بہت سارے کام کاج ہوتے ہیں۔ اتفاق سے 2 دن جو ہے وہ حکومت چھٹی دے دیتی ہے، میں جاتا ہوں وہاں پہ، اور وہاں پہ ایک کوئی بزرگ خاتون جو ہے، وہ سب سے آگے انہوں نے سٹیج پہ بٹھائی ہوتی ہے، تو میں وہاں جاتا ہوں، وہ مجھے آج تک سین یاد ہے، وہ چھوٹے سے قد کی وہ اماں تھیں، تو اس نے بتایا جی کہ یہ وہ صاحب ہیں، یہ وہ افسر ہیں جنہوں نے کہ ہماری مدد کی تھی 15-16 سال پہلے۔ وہ خاتون جو ہے وہ ایک دم سے چھلانگ لگا کے نا، تو میرا ادھر جا کے چھاتی کے ساتھ مجھے ادھر چوم رہی ہے، ادھر چوم رہی کہ پتر تیری وجہ نال میرا بیٹا جڑا ہے ایتھے آیا، تے تیری وجہ نال ہی میں اج دے کول ہاں، تے تیری لمبی ہوے حیاتی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے وہ میں ان سے بات کرتا ہوں، اچھا بھی یہ 15 سال کیسے گزرے، تو وہ کہانی پھر صحیح، لیکن یہ ہے کہ اس پاکستانی نے اپنے ملک کا نام رکھا، اپنے خاندان کو یاد رکھا، محنت کی 18-19 گھنٹے، اور اس کے بعد وہ اسی ملک میں اس کا شہری بنا، اور اس کے بعد آج کل جو ہے اس کے پاس ریسٹورانٹس کی چین ہے۔